About neuro-linguistic programming. I'll be teaching you techniques of neuro-linguistic programming. First of all, let's learn what is neuro, what is linguistic, and what is programming. So talk about neuro. What is neurons? Neurons is just like your brain. So take neuron. It's your brain. So whatever happening in our brain, whether we are conscious about it or we are just doing unconsciously. मिसाल के तौर पर आप सुबह उठते हैं और सुबह उठ के सारे रूटीन के काम करते हैं, ऐसे लगता नहीं है कि यार जैसे ये प्रोग्राम है, जिन रास्तों पे हम गुजरते हैं वही रास्तों पे गुजरते हैं. अगर आप देखें तो ये फतेहशहर कॉलोनी में ना एक रोड है जो हमारे घर की तरफ जाता है. तो मैं क्या करता हूँ, उसी कॉलोनी के उसी रोड से गुजरता हूँ और मैं बड़ा परेशान, यार मैं इधर से क्यों गुजरता हूँ. एक दिन मैं थोड़ा सा कॉन्शियस होकर ना मैं दूसरे रोड से गया, हालांकि वो रोड साफ है, लेकिन मैं उसी रोड से क्यों गुजरता हूँ. ये अब मैं आपको अभी इसका आंसर दूंगा. असल में आजकल एक रिसर्च हुई है, उसको कहते हैं न्यूरोप्लास्टिसिटी. क्या कहते हैं? न्यूरोप्लास्टिसिटी. उन्होंने रिसर्च की है माइंड के ऊपर कि इंसान का जो माइंड है वो एक प्लास्टिक की तरह है, उसे जैसे मर्जी मोल्ड कर लें. मतलब अगर ये कोई प्लास्टिक है जिसे मैं कभी ऐसे मोल्ड कर लूँ कभी ऐसे कर लूँ, इट्स जस्ट लाइक अ प्लास्टिक. हमारा जो ब्रेन है वो कैसे है? प्लास्टिक की तरह. वो आप जिस जहाँ जैसे मर्जी मोल्ड कर लें. तो आप इसके अंदर जो चीज़ इसके अंदर फीड करते जाएंगे ना अपने ब्रेन के अंदर, ब्रेन में वैसे वैसे रास्ते बनते जाएंगे. यानी इसके अंदर वेव पाथ, इसको कहते हैं न्यूरल पाथवे. क्या कहते हैं? न्यूरल पाथवे. ये आपके माइंड के अंदर वेज बनाता है. मिसाल के तौर पर अगर आप कोई बुक पढ़ते हैं तो वो उसका एक न्यूरल नेटवर्क बन जाता है. आप किसी के साथ आपके राब्ते हैं, कनेक्शन है तो उसका बन जाता है. कोई आप रास्तों से गुजरते हैं तो उसी का. तो वो उन चीज़ों पे चलना आसान हो जाता है. जिस रास्ते से मैं गुजरता हूँ वो रास्ता काफ़ी डिफिकल्ट है, जबकि उसके जो मतबादल दूसरा रास्ता है वो बड़ा ईजी है, स्मूथ है. अब मैं इससे गुजरता रहा हूँ तो ये मुझे अच्छा लगता है, मैं अपने घर से इसी की तरफ से जाता हूँ. व्हाट हैपन्स? बिकॉज देयर आर न्यूरल नेटवर्क इन योर ब्रेन एंड योर ब्रेन ऑटोमेटिकली क्रिएट न्यूरल नेटवर्क. और हम क्या करते हैं, ज़्यादातर अपनी लाइफ जो है वो क्या गुजारते हैं? ऑटो पायलट. ऑटो पायलट का मतलब होता है ऐसी लाइफ कि जो एक रूटीन वर्क में चल रही है, जो सब कॉन्शियस के थ्रू चल रही है, जो अनकॉन्शियस वे के थ्रू चल रही है. आप देखें, आप सुबह उठे, सुबह आपने छोटी सी एक्सरसाइज की, एक्सरसाइज करने के बाद डेफिनेटली आपने कपड़े पहने और वो एक पूरा जो रूटीन वर्क है वैसे ही चलते रहे. अब एकदम आंखें बंद करें और देखिए यार जो मैंने आज ज़िंदगी गुजारी है, आज का दिन गुजारा है, और उससे पीछे जो गुजारता रहा हूँ महीना या 2 महीने या साल, क्या वो एक जैसी है? तो आपको पता चलेगा कि 96 to 96% एक जैसी है. एक रिसर्च हुई इंग्लैंड के अंदर, उन्होंने उसमें साबित किया कि 96% इंग्लैंड के अंदर जो लोग हैं वो ऑटो पायलट लाइफ गुजारते हैं. मतलब जैसा उनका आज है ना वैसा ही उनका दिन सुबह होता है. जिस बंदे ने बैठ के एक दिन सोच लिया आंखें बंद करके और फिर आंखें खोली और वो अपने कॉन्शियस माइंड को थोड़ा सा उसे वो जागता है और अपने कॉन्शियस माइंड से देखता है कि यार जो मैंने आज गुजारा दिन, मैंने उसका कल जो है वो डिफरेंट गुजारूँ. मतलब जो आज आपने लाइफ एक रूटीन से गुजारी है, आप सुबह कोशिश करेंगे कि मैं नई किताब पढ़ूंगा, नए लोगों से मिलूंगा, नए टीचर से कुछ सीखूंगा और नई चीज़ों को हासिल करूंगा. तो जैसे ही आप इस लाइफ को ऑटो पायलट से हट जाते हैं तो आप चले जाते हैं कॉन्शियस लाइफ. कॉन्शियस लाइफ जो है हमेशा पास्ट का भी देखती है, यानी पास्ट का भी देखती है और फ्यूचर का भी देखती है, प्लान करती है, नई नई चीज़ें जनरेट करती है, प्रोडक्टिविटी करती है और सोचती है. जबकि ऑटो पायलट लाइफ जो है आपको एक ही चक्कर के गिर्द घुमाती रहती है. तो हमने निकल के एक तो कॉन्शियस लाइफ की तरफ जाना है. आपने जो बुक्स पढ़ी हैं कोशिश करनी है कि टुमारो मैंने इससे अच्छी बुक्स पढ़नी है. आज अगर मैंने एक एरिया जो है सब कॉन्शियस जो है इसको कवर करता है, जबकि ये जो है वो कितना, सिर्फ 5%. इसमें बहुत ज़्यादा पावर है और इसको कंट्रोल करने के लिए हमें इसके दरमियान बैलेंस लाना है. क्या क्रिएट करना है? बैलेंस. Once we are able to create balance in our conscious and subconscious mind, तो फिर हम क्या कर सकते हैं, जो हमने अचीव करना है वो हम अचीव कर सकते हैं. तो ऑटो पायलट को हमने टर्न ऑफ करना है और उससे हमने कॉन्शियस जो है उसको हमने टर्न ऑन करना है अपने माइंड.
برین اور مائنڈ کا میں نے آپ کو بتایا تھا دیر از اے ڈفرنس بٹوین برین اینڈ مائنڈ. اینڈ واٹ از ڈفرنس بٹوین برین اینڈ مائنڈ؟ سمجھ لیں کہ برین آپ کا کمپیوٹر ہے جو کہ ہارڈ فارم میں جس کو ہارڈ ویئر کہتے ہیں, اور جو اس کا سافٹ ویئر یا اس کا پروگرام ہے وہ آپ کا مائنڈ ہے. اگر آپ نے اپنے مائنڈ کے اندر اچھا ڈیٹا فیڈ کر لیا تو بڑا ویل اینڈ گڈ ہے. اگر نہ کرو گے تو پھر ماحول تو کر ہی دے گا, کیونکہ یہ آٹومیٹیکلی ورک کر رہا ہے. یہ ہر وقت ریکارڈنگ کرتا رہتا ہے سب کانشیس. اٹس ان ریکارڈنگ پوزیشن. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو فیڈ اٹ. اگر آپ دیکھیں, اگر سارا دن آپ اس طرح کی چیزوں کو واچ کرتے ہیں جو ارریلیونٹ ہے آپ کی لائف سے ریلیٹڈ, تو آپ ارریلیونٹ ہی ہو جائیں گے. اگر آپ اپنی لائف میں ریلیونٹ پریارٹیز آپ نے سیٹ کی ہوئی ہیں, اور یو ہیو پریورٹائزڈ یور لائف اینڈ یو وانٹ ٹو اچیو وٹ یو وانٹ, تو آپ وہی حاصل کریں گے جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں. مثال کے طور پر آپ CSS کرنا چاہتے ہیں اور آپ سلیبس پڑھتے رہے MBBS کا, تو آپ کبھی بھی وہ اچیو نہیں کر سکیں گے. آپ کو کانشیسلی پھر اس کے اپنے سب کانشیس مائنڈ کو کس کی طرف لانا ہوگا, CSS کی طرف, نہیں تو آپ کچھ اور ہی بن جائیں گے. تو وٹ ایور یو پریورٹائز, وٹ ایور یو فیڈ کانشیسلی ان یور مائنڈ, الٹیمیٹلی یو ول میک یور تھنکنگ میک یو وٹ ایور یو وانٹ ٹو میک ان یور لائف. جو آپ اپنے آپ کو بنانا چاہتے ہو, تھنکنگ تھاٹس یہی ہمیں بناتی ہیں. اور اس کی ٹیکنیکس ہیں ڈفرنٹ. NLP کی کچھ ٹیکنیکس ہیں جو میں آپ لوگوں کو کرواتا رہوں گا. اس کو کہتے ہیں NLP ٹیکنیک, نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ. ہم کس طرح سے اپنے مائنڈ کو ری فریم, ری ماڈل, ری سیٹ, ری جنریٹ اور اس کو فارم کر سکتے ہیں. ایک اینکرنگ ہے, ایک ماڈلنگ ہے, ایک ویژوائزیشن ہے, ایک ری فریمنگ ہے, اور ایک ویلیو السٹریشن ہے. میں جسٹ اس کے اوپر بات کروں گا. اینکرنگ اتنی زبردست ٹیکنیک ہے NLP کی. مثال کے طور پر آپ پڑھ رہے ہیں لیکن آپ کا دل نہیں کرتا پڑھنے کو, تو آپ فوراً اینکرنگ میں آ گئے. اب اپنے مائنڈ سے یہ سوچیں کہ یار میں اگر نہیں پڑھوں گا تو میں کیا بنوں گا لائف میں. آپ اس کا رزلٹ دیکھیں. مثال کے طور پر آپ نہیں پڑھ رہے تو آپ اس کا رزلٹ دیکھیں, یار میں نہیں پڑھوں گا تو میرا اس کا رزلٹ کیا ہوگا. میں کہیں کام کرتا پھروں گا, ہارڈ ورک کرنا پڑے گا, میں کہیں دھکے کھاتا پھروں گا. وہ خود آپ کو پھر اینکرنگ ہوگی, مطلب آپ کا مائنڈ پھر خود کہے گا کہ میں نے وہ اچیو کرنا ہے جو مجھے کرنا چاہیے. انسان کا مائنڈ اس طرح سے ہارڈ وائرڈ ہوا ہے, یا اس طرح سے وہ وائرڈ ہے کہ وہ ہمیشہ سہولت کی طرف جاتا ہے. آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ کا دل نہیں کرتا نماز پڑھنے کو, سویا رہ گیا. کیوں کہتا ہے مائنڈ؟ کیونکہ مائنڈ ہمیشہ سہولت چاہتا ہے, کمفرٹ زون چاہتا ہے. لیکن جب آپ کمفرٹ زون سے نکلتے ہیں تو پھر ترقی کرتے ہیں. جتنے بھی دنیا میں ترقی کی ہے, جس نے بھی, وہ اپنے اس کمفرٹ زون کو اس نے توڑا ہے. جس نے بھی اگر 5 وقت نماز پڑھی ہے تو وہ بیچارہ صبح اٹھا ہے تو اس نے پڑھی. جب یہ کمفرٹ زون توڑ دیں گے تو آپ ترقی کر دیں گے. انسان کا دماغ ہمیشہ کیا چاہتا ہے, کمفرٹ زون. جیسے ہی آپ کمفرٹ زون کو توڑتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں, ترقی کرتے ہیں. مثال کے طور پر صبح نماز آپ کہتے ہیں میں صبح پڑھ لوں گا, میں پڑھ لوں گا, میں پڑھ لوں گا, وہ سال گزر جاتا نہیں پڑھتا. میں صبح کتاب پڑھ لوں گا, سال گزر جاتا نہیں پڑھتا. وہ روٹین چلتی رہتی, کیونکہ سب کانشیس طاقتور ہے. میں نے پہلے بتایا کہ جو آٹومیٹک مائنڈ ہے نا, سب کانشیس, یہ طاقتور ہے بھائی. تو کہتے ہیں آٹومیٹک مائنڈ, یہ خود بخود چلاتا رہتا ہے. اس کو ہم نے اس کے ذریعے کنٹرول کرنا ہے. میں پڑھوں گا, میں صبح پڑھ لوں گا, میں آج نماز, میں صبح اٹھ کے نماز پڑھوں گا. جس دن آپ نے کہہ دیا نا کہ میں نے نماز ابھی پڑھنی ہے, وہ پڑھے گا. میں نے کتاب ابھی پڑھنی ہے, وہ پڑھے گا. جو یہ سوچے گا میں صبح پڑھوں گا, تیسرے چوتھے, کیونکہ دماغ تو ہمیشہ دھوکہ دیتا ہے. سب کانشیس سمجھیں. I will try to learn new books, new ideas, new information. So conscious سے سب کانشیس جو ہے وہ زیادہ کی طرف لانا ہے جو ہم چاہتے ہیں. اگر آپ نے اس کے اوپر چھوڑ دیا تو یہ تو پھر آپ کو کہیں بھی نہیں, یہ تو جو چل رہا ہے بس اسی کو چلاتا رہے گا. یہ ایسے سرکل میں چلاتا رہے گا, ایسے گھومتا رہے گا ایسے. اور آئنسٹائن کی مجھے بڑی زبردست ایک کوٹیشن لگتی ہے. وہ کہتا ہے انسینٹی لائز when you doing the